वेलकम बैक। हमें इस वक्त महमूद मौलवी साहब और अजहर सिद्दीक साहब के अलावा सरदार दोस्त मोहम्मद खुदा साहब ने भी ज्वाइन कर लिया। थैंक यू सो वेरी मच सरदार साहब। आज बड़ा तारीख साज दिन है। आज के दिन के बाद मुझे लग ये रहा है सरदार साहब कि सियासी जमातों को अपने मंशूर में शायद ये डालना पड़ेगा, क्योंकि अदलिया का निज़ाम तो कुछ ऐसा लग रहा है कि ये वो दरख्त है जिसको नीचे से दीमक ने खाना शुरू किया और आज ऊपर तक खा लिया है। 2 दिन में 2 जजेस के इस्तीफों के बाद अब वाज़े तौर पे लग रहा है एक आम पाकिस्तानी को कि सियासी जमातों को अपने मंशूर के अंदर ये पॉइंट डालना पड़ेगा कि अदलिया के निज़ाम को दुरुस्त करेंगे, निज़ाम अदल व इंसाफ को बर वक्त करेंगे। क्योंकि जस्टिस डिलेड जस्टिस डिनाइड तो टाइम पे मिल जाए तो अच्छा है, 30 सालों में मिलेगा तो फिर 2-4 जनरेशन तो सफ़र करेंगी। आपकी नज़र में सर आज के दिन से क्या साबित हो रहा है और इसका इम्पैक्ट कितना बड़ा है सर इस खबर का? आज के दिन की बात तो नहीं है जी, ये तो हम अरसा दराज से देख रहे हैं जिस तरह से सर 2 विकेटें 2 दिनों में पहले नहीं गिरी हैं। नहीं, लेकिन इससे बड़ी बड़ी मिसालें आपको माजी में नजर आएंगी, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। और बड़े अरसा दराज से मकसद एक टेंटेड तरीक़ेकार से जिस तरह से सारे मामला चल रहे हैं वो सारी दुनिया देखती आ रही है, खाली पाकिस्तान नहीं सारी दुनिया देखती आ रही है। और जब इवैल्यूएशन होती है इंटरनेशनल सतह के ऊपर अदलिया और इंसाफ के हवाले से, तो पाकिस्तान जो है वो दुनिया के आखिरी मुल्कों की लिस्ट में जो है वो दिखाई देता है, विच इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट फॉर अस। एंड जो घुटन का एक माहौल बना हुआ है पिछले 1.5-2 सालों से 3 सालों से, मेरे ख्याल में ये तो उसमें इजाफा ही हो रहा है, उससे कोई बेहतरी नहीं हो रही। और और जो एक अनस्टेबिलिटी भी बढ़ रही है। पहले पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी, इकोनॉमिक अनस्टेबिलिटी, सोशल अनस्टेबिलिटी, अब हमारी कॉन्स्टिट्यूशन आईनी अनस्टेबिलिटी भी आ गई है। जुडिशल इंस्टेबिलिटी भी जुडिशल आ गई है। अनस्टेबिलिटी भी आ गई है। यस, जुडिशल इंस्टेबिलिटी भी आ गई है। तो इससे आपको भले फ़र्क पड़े, मुझे भले फ़र्क पड़े या ना पड़े, लेकिन आम पाकिस्तानी को ज़रूर इससे इनसिक्योरिटीज़ उसकी बढ़ी हैं, हमारी भी बढ़ी हैं, लेकिन आम पाकिस्तानी की भी जो इनसिक्योरिटीज़ हैं वो बढ़ी हैं। ये इस सतह के ऊपर अगर इस तरह के मामलात होंगे तो फिर आप जो मुख्तलिफ टेयर्स हैं ऑफ जुडिशरी, उससे आप कौन सी अच्छाई की तवक्को रख सकते हैं। और इसका कसूर सिर्फ जुडिशरी पे नहीं है, उन तमाम मुक़्तदर क़ुव्वतों के ऊपर है जिनकी वजह से, जिनकी कार्रवाइयों की और जिनके पसे पर्दा मामलात की वजह से ये हालात आपके हमारे सामने आ रहे सरदार हैं। साहब इस आज की इस खबर से ये भी वाज़ेह हो गया कि ये जिस मुख्तदर हलकों का आपने भी जिक्र किया, ताकतवर हलकों का आपने भी जिक्र किया कि ये ताकतवर हलके जजेस का आर्म ट्विस्ट करके प्रेशर डाल के अपने मनपसंद फैसले करवाते आए हैं और करवा रहे हैं। आप अग्री करेंगे सर? किसी हद तक ज़रूर करूँगा जी। ये बातें आपको मुझे सोचने पे मजबूर करती हैं। मैं तो आप ही के एक साबिक़ा प्रोग्राम में ये बात कही थी कि आज से 5 साढ़े 5 साल पहले, 6 साल पहले, जब मियां नवाज शरीफ साहब के और उनके इर्द-गिर्द के लोगों के खिलाफ मुहिम जोई हो रही थी और मकसूद चपड़ासी और पता नहीं कौन सा पापड़ वाला और ये और वो जो उनके खिलाफ पेश हो रहे थे और निकल रहे थे, और जो उनके खिलाफ केसेस बन रहे थे, या वो गलत था या या जिस ये तरह से गलत? उनको अब मिली है, जिस तरह से जिस अंदाज में उनको रिलीफ मिली है, या फिर ये गलत है। ये तो बात की बात है ना जी। सबसे पहले तो यानी 8 साल कमोबेश आपके मुल्क को और आपके मुल्क की आवाम को ये बताया गया कि ये लोग जो हैं ये चोर हैं जिन्होंने पूरे मुल्क को खा लिया, और उनको चोर साबित किया गया। आज आप देखते हैं वही अदलिया जिन्होंने उनको उस वक्त कन्विक्ट किया था, जिन्होंने उस वक्त उनको नाअहल किया था, उन्हीं अदलिया ने वो तमाम अपने फैसले जो हैं वो वापस ली थी। जिन एलिगेशंस में वो कन्विक्ट भी हुए, जिन एलिगेशंस में वो गिरफ्तार भी हुए, वो भी उनके फैमिली मेंबर्स भी, और जिनमें वो नाअहल भी हुए, उन्हीं इदारों ने जाके अदालतों में पेश होकर और कहा कि नहीं जी, हम तो इस मामले को परसू ही नहीं करना चाहते, हमारे पास तो कोई एविडेंसेस ही नहीं है। तो क्या आप इससे क्या मकसद लेंगे? हर चीज़ आपके सामने है, दुनिया देख रही है। आज जदीद दौर है। आप किसी को एक लम्हे के लिए तो पागल बना सकते हैं, लेकिन हमेशा के लिए उसको आप ना उसकी आंखें धुंधला सकते हैं, ना उसको पागल बना सकते हैं। यकीनन यकीनन सर। महमूद मौलवी साहब, मीडिया के लिए कहा जाता है जमहूरियत का सुतून, अदलिया के लिए भी, जुडिशरी के लिए भी कहा जाता है जमहूरियत का सुतून। तो ये 2 सुतूनों का हाल के तो मैं देखकर ये मैं अंदाज़ा लगा सकता हूँ कि जमहूरियत का हाल क्या होगा। क्या जमहूरियत के ठेकेदारों को, हमारे सियासतदानों को, इक़्तिदार में आने वालों को ये एहसास नहीं होता कि उनकी जिम्मेदारी है इस निज़ाम को सही करना? सर, आप इलेक्शन की तैयारी भी कर रहे हैं। देखिए, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, उनकी जिम्मेवारी है, मगर
بدقسمتی سے میں یہ کہوں گا بہت کم لوگ ہیں اس میں جس میں ان کا انٹرسٹ عوام میں ہے. زیادہ تر لوگوں کا انٹرسٹ جو ہے وہ اپنے آپ میں ہے. دیکھیں یہی تو بدقسمتی ہے ہمارے ملک کی. آج ہمارا ملک اتنے پیچھے جو رہ گیا اس کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیں جو زیادہ تر سیاستدان جو آتے ہیں وہ اپنے مفاد کے لیے آتے ہیں اور بالکل میرے بھائی نے صحیح کہا کہ دیکھیں چیزوں کو آج ہم کچھ کہتے ہیں کل کچھ کہتے ہیں. ایک پارٹی دوسرے پارٹی کو اتنا برا بلا کہتی ہے پھر اب مفادات کا معاملہ جب آ جاتا ہے تو وہ گلے مل کے وہ کہتے ہیں کہ جی یہ تو بالکل ہمارے بھائی ہیں. دیکھیں نا آپ کون سی پارٹی آپ مجھے دیکھیں نا پیپلز پارٹی پی ایم ایل این کے لیے کیا کہتی تھی پی ایم ایل این پیپلز پارٹی کے لیے کیا کہتی تھی. 17 ماہ ساتھ بیٹھ کے حکومت کیا. جیسے حکومت سے گئے پھر ایک دوسرے کو مسلم لیگ پی ایم ایل این پاکستان مسلم لیگ ایم کیو ایم کے لیے کیا کہتی تھی. آپ مجھے بتائیں وہ ایم کیو ایم کے لیے کون سے لفظ استعمال اور ایم کیو ایم کے وسیم اختر صاحب پی ایم ایل این کے لیے لفظ استعمال کرتے تھے. آج وہ جو ہے سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو گیا وہ بالکل انہوں نے کہا کہ جی بالکل خوشائن بات ہے ہم کو تو ہم ایک دوسرے کے ساتھ سر ہمیشہ پہلے تو سے آپ ساتھ بھی ہیں. عمران خان کو دعائیں دیتے تھے نا سر، اب حالات بدل گئے ہیں. دیکھیں حالات بدل گئے نا. اگر میں بتا دوں کچھ چیزوں کے اوپر تو اگری کرنا ایک دفعہ آدمی غلطی کرتا ہے نا اگر روز روز غلطی کرے تو اس کو آپ کیا کہیں گے. تو یہ یقیناً چیزیں جب تک چینج نہیں ہوں گی تو یہ ٹھیک کیسے ہوئیں گے. ٹھیک سر. دیکھیں نا اس ملک میں میں پھر آپ کو بتا دوں کوئی ریولوشن آئے یا کوئی ڈکٹیٹر آئے یا کوئی اور آئے جب تک 500,000 آدمی کو ٹھیک ہے نا ہر شعبے سے آپ صفایا نہیں کریں گے یہ ملک آگے جاتا ہوا مجھے نظر نہیں آ رہا. اس کی وجہ ہے کہ ہم پورا کا پورا نظام بگڑ گیا ہے. وی ہیو ٹو ٹیک کسی نہ کسی کو ایکشن تو لینا ہی پڑے گا نا. آپ مجھے بتائیں نا عدلیہ کا یہ حال ہے پولیٹیشنز کا یہ حال ہے بیوروکریسی کا کیا حال ہے ٹھیک ہے نا بزنس مین کا کیا حال ہے. تو اگر ان سب کو ایسے ہی چلنا ہے تو ہم کس طرف جا رہے ہیں؟ ہم تو کھائی کی طرف جا رہے ہیں. کھوسا صاحب کچھ اگر کہنا چاہ رہے عدلیہ ہیں سر، اگر الاؤ کریں مولوی صاحب تو میں کھوسا صاحب کچھ ایڈ کرنا چاہتے ہیں آپ کی بات میں. جی سردار صاحب. مولوی صاحب میرے لیے قابل احترام ہے جب وہ بہت سے انسٹیٹیوشنز کا نام لے رہے تھے تو میں کہ ایک انسٹیٹیوشن کا نام لینا وہ بھول گئے. میں بول ہی رہا تھا میں بول رہا تھا بالکل. کیا بول رہے دیکھیں تھے؟ ہر جگہ میں فوج کی بات کر رہا تھا. ہر جگہ پہ برے لوگ ہیں. یہ میں نہیں کہوں گا مجھے کوئی چیز. دیکھیں اچھے لوگ اور برے لوگ ہر انسٹیٹیوشن میں ہیں. یہ نہیں جو آپ اگر سننا چاہ رہے تھے میں بالکل دیکھیں ہر ادارے میں 100% اچھے نہیں ہیں اور میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ مگر اگر برے لوگوں کو آپ جو ہے کلیئر نہیں کریں گے تو یہ ملک آگے کیسے جائے گا. آپ کیا سمجھتے ہیں ہم صرف فوج میں ہیں کیا نیوی میں نہیں ہے کیا ایئر فورس میں نہیں ہے کیا پولیس میں نہیں ہے کیا ڈاکٹرز میں نہیں ہے کیا انجینئرز میں نہیں ہے کیا بزنس مین نہیں ہے. یقیناً سر، یقیناً سر، میں ایگری کرتا ہوں آپ سے محمود مولوی صاحب. اظہر صاحب کیا علماؤں میں نہیں ہے. آپ بالکل مجھے ٹھیک کہہ رہے بتائیں ہیں، نا بالکل علماؤں ٹھیک میں کہہ رہے نہیں ہیں، ہے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں بالکل میں مولوی بڑی صاحب. کڑوی بات کر رہا ہوں. کوئی بچا ہی نہیں ہے، کوئی بچا ہی نہیں ہے. پورے ملک کے اندر جو ہے نا کرپشن ہماری نسوں کے اندر رس بس گئی ہے. اظہر صدیق صاحب آپ کی نظر میں یہ جو 2 ججوں نے استعفے دیے انہوں نے یہ استعفے اپنے آپ کو بچانے کے لیے سیلفش ہو کے اپنے مفادات کی خاطر دیے یا نظام کی خاطر یہ استعفے دیے کہ ہم نظام کو بچائیں گے؟ اصولی طور پر یہ نظام کی خاطر دیے ہیں. مجھے یہ اتنا صرف بتا دیں آپ کہ نواز شریف کے خلاف یعنی irrefutable ایویڈنس تھی یہ ساری. آج بھی منی ٹریل نہیں ہے نہ ایون فیلڈ کا نہ العزیزیہ کا. یہ تو حقیقت کی بات ہے. لیکن اس نظام نے کیا کیا؟ اس نظام نے پلیٹ میں رکھ کے اس آدمی کو بری کر دیا یار. تو اس نظام میں کیا پڑا ہے؟ یعنی آپ جھوٹے الزامات لگا لیں. صحیح مظاہر یہ کہ جھوٹے الزامات ہیں ہر ایک کو پتا کس نے لگائے ہیں. مقصد کیا تھا؟ مقصد چاہتے تھے وہ استعفیٰ دے دیا یہ لے لو بھی کر لو کیا کرنا ہے کیا بنے گا. اور اسی طرح کے جھوٹے بیانات کل پتہ لگے گا جاسوس کے کیس لگا رہے ہیں. اس ملک میں کوئی ہے؟ اس ملک میں ہے کوئی بچانے والے ایسے لوگوں کو شریف لوگوں کو؟ یعنی گنڈا اور موالی جو ہے جہاں بیٹھ کر سیاستدان بن جاتا ہے. میں ساروں کی بات نہیں کر رہا لیکن یہ حقیقت ہے. یہاں پر بیوروکریٹ چھایا پڑا ہے. یہاں آپ کے پولیس بدماش بنی بیٹھی ہے. ذرا سوچو تو صحیح یہ پاکستان ہے. کبھی میں رہ گیا ہوں 9 مہینے ملک کے باہر. یعنی آپ اندازہ لگائیں اتنا سکون اور لائف میں اتنا کچھ یہ پاکستان کے اندر حالات دیکھیں یہاں بیٹھ کر. یہ کوئی جگہ رہ گی رہنے کے لیے؟
फिर आप यहाँ क्यों वो इलेक्शन हालात फिर आप ऐसे- इलेक्शन क्यों लड़ रहे हैं? मेरी एक बात सुनिएगा, क्या करूं मैं भाई, मैं सच बता दूं आपको, पाकिस्तान नहीं आ सकता था मैं। नॉमिनेशन पेपर दाखिल किए इसलिए कि ये वजह बन जाए पाकिस्तान आने के लिए। ये जवाब देना होगा इन पीडीएम की जमातों को, जिन्होंने इस मुल्क की ये तबाही के जिम्मेदार हैं ये लोग। आज मुल्क जहां पर लेकर आए हैं, कल इनसे सवाल पूछा जाएगा। हम तो कोशिश कर रहे हैं कि सिस्टम बेहतर हो जाए, लेकिन क्या, ये तो आज सारे इकट्ठे बैठे हुए हैं। ये सारे लूट मार के जो लोग, ज्यादातर लोग हैं, मैं महमूद अली साहब को अच्छी तरह जानता हूं, बाकी को छोड़ के ये सारे क्या कर रहे हैं, ये जोंकों की तरह इस निजाम को खाने के लिए बैठे हैं। इन्हें पाकिस्तान से क्या कंसर्न, इन्हें अवाम से क्या कंसर्न? अवाम से कंसर्न होता तो ये जो कुछ इस मुल्क में हो रहा है, जो कुछ अवाम के साथ हुआ, जो कुछ सियासतदान को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही है, ये होने देते? इमरान रियाज का क्या कसूर था? अरशद शरीफ का क्या कसूर था? या बाकी साहबियों का क्या कसूर था कि जो कुछ इस मुल्क के साथ हुआ है आज उठाकर ले जाए, जिसको दिल चाहे उठाकर ले जाए? क्या ये पाकिस्तान है? यकीनन यकीनन बहुत अफसोस की बात है। ऐसे ऐसे मुल्क में कोई भी नहीं रहना चाहता, लेकिन हमें इस निज़ाम को बदलना होगा। ये गर्मा गर्म गुफ्तगू प्रोग्राम में जारी रहेगी। आपके में जाएगा, हम यहाँ ले रहे हैं शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक। विल बी राइट बैक।